अंडरवर्ल्ड डॉन गोगी भट्ट को गिरफ्तार किया गया और पुलिस ने इस बार अंडरवर्ल्ड के गिर्द जो घेरा तंग किया है, संजीदगी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि गोगी भट्ट को गिरफ्तार करने के बाद लाहौर की मसाजिद में बाकायदा ऐलान कराया गया कि अगर किसी को गोगी भट्ट से मुतल्लिका कोई शिकायत हैं तो वो फौरी तौर पे लाहौर पुलिस से रब्ता करे। लाहौर पुलिस के लिए इस टाइम हिट लिस्ट पे जहां दीगर बदमाश हैं, वहाँ सबसे अहम तीफ़ी भट्ट और अमीर बलाश टीपू हैं, जिनकी गिरफ्तारी के लिए वो सरतर कोशिश कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीडर टीवी के साथ मैं हूँ खुर्रम पाशा। नाजरीन, आज एक क्राइम की दुनिया की ऐसी खबर हम डिस्कस करेंगे जिसने सूबाई दारुल हुकूमत में खासा शोर बर्पा किया हुआ है। वो खबर एक गैर मामूली खबर है। वो खबर अंडरवर्ल्ड के ख़िलाफ़ जारी एक्शन के हवाले से खबर है, जिसमें अंडरवर्ल्ड डॉन गोगी भट्ट को गिरफ़्तार किया गया। यूँ तो अंडरवर्ल्ड के दुनिया के ख़िलाफ़ एक तवील अरसे से ऑपरेशन जारी है, ताहम माजी में ये देखने में आया कि ऑपरेशन नाकामी से दो चार होते। अंडरवर्ल्ड डॉन्स के घरों पे छापे मारे जाते मगर कोई गिरफ़्तारी अमल में ना आती। ये सिलसिला काफ़ी अरसा से जारी था, ताहम कुछ अर्सा पहले एक नई लिस्ट मुरतब की गई और उस लिस्ट के मुताबिक अंडरवर्ल्ड से तल्लुक़ रखने वाले तमाम लोगों के गिरद घेरा तंग किया गया। लेकिन इस मरतबा पुलिस को खासी कामयाबी उस वक्त हासिल हुई जब अंडरवर्ल्ड डॉन गोगी भट्ट को गिरफ़्तार किया गया। गोगी भट्ट अपने घर किनाल व्यू में मौजूद थे, जहां पे उन्हें उनके साथियों समेत गिरफ़्तार किया गया। ये कामयाब छापा CI इकबाल टाउन ने मारा, जिसकी क़यादत DSP मियाँ शफकत कर रहे थे और इंस्पेक्टर मज़हर इकबाल समेत दीगर एहलकारों ने इस ऑपरेशन में हिस्सा लिया। गोगी भट्ट की गिरफ़्तारी कोई आम गिरफ़्तारी नहीं थी। ऐसा क्यों है? इसके लिए हक़ाइक़ जानना बहुत ज़रूरी है। गोगी भट्ट का नाम अंडरवर्ल्ड की दुनिया में इतना पॉपुलर क्यों है? ख्वाजा अकील अल मरूफ गोगी भट्ट का तल्लुक़ ग्वाल मंडी लाहौर से है, लेकिन कुछ अर्सा से ग्वाल मंडी को छोड़कर उन्होंने किनाल व्यू में मुस्तकिल रहाइश इख्तियार कर ली थी। गोगी भट्ट की गिरफ़्तारी से कबल भी पुलिस ने मुतअद्दिद बार उनकी गिरफ़्तारी के लिए छापे मारे, जो नाकामी से दो चार हुए, लेकिन इस बार पुलिस को कामयाबी हासिल हुई। गोगी भट्ट को गिरफ़्तार करने के बाद पुलिस ने दहशतगर्दी की दफ़ात समेत दीगर संगीन दफ़ात के तहत उनके ख़िलाफ़ एक मुकदमा दर्ज किया, जिसमें 2 दिन पुलिस ने उनका रिमांड हासिल किया इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से। बाद आज उन्हें जुडिशल रिमांड पे कोर्ट लखपत जेल भिजवा दिया गया है। इस सारी गिरफ़्तारी में जो सबसे अहम बात सामने आई वो ये है कि लाहौर पुलिस ने इस बार अंडरवर्ल्ड के गिर्द जो घेरा तंग किया है, उसका संजीदगी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि गोगी भट्ट को गिरफ़्तार करने के बाद लाहौर की मसाजिद में बाकायदा ऐलान कराया गया कि अगर किसी को गोगी भट्ट से मुतल्लिका कोई शिकायत हैं तो वो फौरी तौर पे लाहौर पुलिस से रब्ता करे। SHO बदामी बाग की तरफ से ज़रूरी ऐलान समाअत फरमाइए। पुलिस की तरफ से ऐलान किया जाता है कि बदनाम ज़माना ख्वाजा अकील भट्ट उर्फ गोगी भट्ट वल्द अब्दुल रशीद कौम कश्मीरी भट्ट सकना 45 चैम्बर लाइन रोड ग्वाल मंडी लाहौर गिरफ्तार है। किसी भी शख्स को इसके खिलाफ कब्जा या दीगर किसी ज्यादती के मुतल्लक कोई शिकायत है तो फौरी तौर पर मकामी पुलिस से रब्ता करे। SHO नवाब साहब की तरफों ऐलान किया जाता है मशहूर जमाना गोगी भट्ट जड़ा कि गिरफ्तार हो चुका है। उन्होंने किसी किस्म का कोई भी उन्होंने मुतल्लक कोई मामला है या लेन देन है तो मुतल्लका पुलिस ने फौरी तौर पर रब्ता किया जाए। किसी भी शख्स को इसके खिलाफ कब्जा माफिया या दीगर किसी ज्यादती के मुतल्लक कोई शिकायत है तो फौरी तौर पर मकामी पुलिस से रब्ता करें। मसाजिद में ऐलान कराने से कबल लाहौर पुलिस के सीनियर अफसरान की हिदायत पर एक वायरलेस पैगाम नशर किया गया लाहौर के तमाम थानों के SHOs को कि वो अपने अपने इलाके की मसाजिद में ये ऐलान नशर कराएं। इस ऐलान नशर कराने के बाद गो के कोई खातर ख़ास शिकायत गोगी भट्ट के ख़िलाफ़ सामने ना आई, ताहम थाना इचरा में खुर्रम यासीन की मदयत में एक मुकदमा गोगी भट्ट और उनके साथियों के ख़िलाफ़ मज़ीद दर्ज किया गया,
جس میں بھتہ خوری، اغوا، توان سمیت دیگر دفعات کے تحت وہ مقدمہ درج ہوا۔ ناظرین، اس وقت لاہور شہر میں انڈر ورلڈ کی صورتحال یہ ہے کہ انڈر ورلڈ کی دنیا سے تعلق رکھنے والے بڑے بڑے نام روپوش ہو چکے ہیں اور پولیس ان کی گرفتاری کے لیے سرگرم عمل ہے۔ ان میں ایک بڑا نام خواجہ طریف عرف تیفی بٹ کا ہے۔ اس کے بعد امیر بالاج ٹیپو، جو ٹیپو ٹرکاں والے کا صاحبزادہ ہے۔ یہ دونوں نام اس وقت لاہور پولیس کی ہٹ لسٹ پہ ہیں۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ دونوں اس وقت پاکستان میں ہی موجود نہیں ہیں، تاہم پولیس ان کی گرفتاری کے لیے اپنی حکمت عملی کو تیار کیے بیٹھی ہوئی ہے۔ اب ناظرین، یوں تو لاہور شہر میں بے شمار لوگوں کا انڈر ورلڈ کی دنیا سے تعلق ہے، آخر یہ نام ہی اتنے ہائی لائٹ کیوں ہوئے ہیں؟ ان ناموں کے ہائی لائٹ ہونے کے پیچھے کیا اسباب ہیں؟ تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان دونوں گھرانوں کے درمیان جو سالہ سال سے دشمنی چلتی آ رہی ہے، اس نے چھوٹی چھوٹی شاخیں بدماشوں کی پیدا کرتی ہیں۔ اس دشمنی کا آغاز بلا ٹرکاں والے کے قتل سے ہوا، جو آج تک جاری ہے۔ ماضی میں ٹیپو ٹرکاں والا کو لاہور ایئرپورٹ میں قتل کر دیا جاتا ہے اور اس قتل کے بعد اس کا مقدمہ بھی خواجہ طریف عرف تیفی بٹ، خواجہ عقیل عرف گوگی بٹ سمیت دیگر لوگوں پہ درج ہوتا ہے۔ گو کہ اس مقدمہ قتل میں خواجہ طریف عرف تیفی بٹ اور خواجہ عقیل عرف گوگی بٹ کلیئر ہو چکے ہیں، تاہم بلا ٹرکاں والا کے خاندان کے ساتھ ان کی دشمنی آج تک ختم نہیں ہو سکی۔ ان دونوں گھرانوں کے درمیان صلح کی ایک کوشش کی گئی اور وہ کوششیں کافی حد تک کامیابی کے قریب پہنچ چکی تھیں کہ اسی دوران ٹیپو ٹرکاں والا کے صاحبزادے امیر بالاج ٹیپو نے گوال منڈی میں گوگی بٹ کے گھر اور نصیر آباد میں تیفی بٹ کے گھر فائرنگ کر کے ان صلح کی کوششوں پہ پانی پھینک دیا۔ گو کہ جب یہ فائرنگ کا واقعہ ہوا، اس وقت وہ مقدمہ نامعلوم افراد کے خلاف درج کیا گیا، لیکن کچھ ہی عرصہ بعد یہ بات سامنے آئی کہ یہ فائرنگ امیر بالاج ٹیپو نے کی تھی اور اس مقدمہ میں امیر بالاج ٹیپو کو گرفتار بھی کیا گیا۔ یوں وہ جو صلح کی کوششوں کا آغاز ہوا تھا وہ دم توڑ گئی اور یہ دشمنی ختم ہونے کی بجائے مزید بڑھ گئی۔ اب لاہور پولیس کے لیے یہ دشمنی بہت بڑی درد سر بنی ہوئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان دونوں گھرانوں کے ساتھ جن لوگوں کا تعلق ہے وہ سب آپس میں دشمن بنے ہوئے ہیں، اور اس دشمنی کی وجہ سے لاہور شہر میں امن و امان کی صورتحال بھی خاصی ڈسٹرب ہو چکی بھی ہے۔ ناجائز اسلحہ بے پناہ ہے۔ یہ لوگ جب گھروں سے نکلتے ہیں تو درجنوں گن مینوں کے ساتھ نکلتے ہیں، اور اس صورتحال میں یہ لاہور پولیس کے لیے بھی ایک چیلنج بنے ہوئے ہیں۔ ماضی میں آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے ہمیشہ اپنے پروگراموں میں یہ بات کی ہے کہ لاہور میں انڈر ورلڈ اتنے پاورفل ہو چکے ہیں کہ وہ حکومتی رٹ کو بھی چیلنج کرتے ہیں۔ وہ کام جو پولیس نہیں کر سکتی وہ انڈر ورلڈ ڈانس کے ڈیروں پر ہوتے ہیں۔ ایک معمولی لڑائی جھگڑے سے لے کے قتلوں کی صلح کے جو معاملات ہوتے ہیں وہ بھی ان ڈیروں پہ طے ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے یہ انڈر ورلڈ ڈان لاہور پولیس کے لیے درد سر بنے ہوئے تھے، تاہم لاہور پولیس میں موجود کچھ ایسے افسران جن کا انڈر ورلڈ ڈانس کے ساتھ ایک خاص تعلق ہے، وہ کبھی بھی ان کے خلاف آپریشن کامیاب نہیں ہونے دیتے تھے۔ موجودہ CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر نے جب بدماشوں کے خلاف کلمہ حق بلند کیا تو انہوں نے سب سے پہلے جو ایک مثبت کام کیا، انہوں نے اپنے محکمے کے ان ملازمین کے خلاف بھی کارروائی کی جو چھاپوں سے قبل ان انڈر ورلڈ ڈانس کو اطلاع کر دیتے تھے، یوں وہ چھاپے ناکامی کا شکار ہوتے تھے۔ غلام محمود ڈوگر کے اس اقدام کے بعد پولیس میں بھی خاصا خوف و ہراس پایا جاتا تھا۔ اس کے بعد نئی پلاننگز طے ہوئیں اور پھر چھاپوں کا سلسلہ شروع ہو گیا، اور اس میں لاہور پولیس کو جو ایک بڑی کامیابی ملی وہ گوگی بٹ کی گرفتاری تھی۔ اور گوگی بٹ کی گرفتاری کے بعد جو چیز دیکھنے میں آئی کہ انہیں 2 دن CIA اقبال ٹاؤن رکھا گیا، تو اس دوران ان کے کسی دوست سے ان کی ملاقات نہ کرائی گئی، اور ان سے ملاقات کرنے کے لیے جتنی بھی اہم سفارشیں سامنے آئیں، لاہور پولیس نے ان سفارشوں کو کسی خاطر میں نہیں لائے، اور انہیں عام ملزمان کی طرح نہ صرف حوالات میں رکھا گیا بلکہ
किसी किस्म की कोई सहूलियात उनको मैसर ना थी। नाजरीन, ये सिलसिला आगे बढ़ने को जा रहा है। इस वक्त हम अपने प्लेटफार्म से ये इतला दे रहे हैं कि लाहौर पुलिस के लिए इस टाइम हिट लिस्ट पे जहां दीगर बदमाश हैं, वहां सबसे अहम तीफी भट्ट और अमीर बलाश टीपू हैं, जिनकी गिरफ्तारी के लिए वो सरतर कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस सूरत हाल में हमारे उन सियासतदानों को भी बेनकाब करना होगा जो अरसा दर्राज से इन घरानों की सरपरस्ती करते आए हैं और उनकी पुश्त पनाही की बाइस ये हमेशा बच जाते थे। अब इसका रिज़ल्ट क्या निकलता है ये तो आने वाला वक्त बताएगा। ताहम इस सूरत हाल में लाहौर पुलिस को खराज तहसीन पेश करना चाहिए कि उन्होंने खासा दिलेराना कदम उठाया है और तहाल किसी सिफारिश को वो खातर में नहीं ला रहे। इस ऑपरेशन के नताइज क्या निकलते हैं ये तो आने वाला वक्त बताएगा। अपने अगले प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि इन दोनों घरानों के दरमियान दुश्मनी का आगाज़ कहाँ से हुआ, अब तक कितनी जानें इस दुश्मनी का निशाना बन चुकी हैं और ये दुश्मनी तहाल क्यों नहीं ख़त्म हो सकी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।